शेख वकास अकरम हमें ज्वाइन कर रहे हैं। थैंक यू शेख साहब फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। आपकी ट्वीट भी मेरे सामने है। आपने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के मेंबरान की आज किसी हुकूमती वफ़द से या शख्सियत से मुलाकात नहीं हुई। बहुत से टीवी चैनल्स और बहुत से सोशल मीडिया के दोस्त ये खबर चला रहे हैं जो कि गलत है। सो अब तक क्या पेशरफ्त हुई है शेख साहब? देखिए, सो फार देयर इज नो पेशरफ्त। जैसे ही मुज़ाकराती कमेटी का ऐलान किया खान साहब से, और जैसे ही वो ऐलान सुनने के बाद इस कमेटी के जो चेयर कर रहे हैं उमर अयूब साहब, वो बाहर निकले, उनको वहां से गिरफ्तार कर लिया गया। ये उसी दिन अंदर अडयाला में खान साहब ने कमेटी तश्कील दी, एंड द मोमेंट ही केम आउट ही वाज अरेस्टेड डिस्पाइट द फैक्ट दैट ही हैड बेल्स। ओमनी बेल थी उनके पास, प्रोटेक्टिव, ट्रांजिट, सब बेल्स मौजूद थी, और फिर उनको अनलॉफुली डिटेन करके रात पूरी अंदर रखा गया। बाकी लोगों को हरासा, कमेटी के लोगों को तंग किया गया। एनीवे, खान साहब ने कमेटी बना दी। सो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने अडयाला जेल में से वो दरवाज़ा खोल दिया जो बड़ा अरसा बंद रहा। वो कि मुज़ाकरात के हम कभी भी खिलाफ नहीं थे। खान साहब ने आज से, अगर आपको याद हो तो 6-8 महीने पहले भी 2-3 दोस्तों को नॉमिनेट किया था कि इफ एनीबडी वांट्स टू टॉक and they come and talk, so do talk to these people rather than talking to A, B, C or Harry and everybody, but these would be the people that you must talk to. तो वही तसलसल था। उसी तसलसल के दौरान ये 2 मेगा मोबिलाइजेशंस हुई, 4 वाली और फिर ये 24 और 26 वाली जो है। उसके बाद खान साहब ने कहा कि इसको दोबारा जो हालात इस नहज के ऊपर जा रहे हैं, मुल्क के लिए, जमहूरियत के लिए, असीरान के लिए, तो आप इस डायलॉग को खोलें, और वो रास्ता उन्होंने खोल दिया। अब हमने कोई लेट तो नहीं जाना किसी के आगे जाके कि तुसी आओ तो मेहरबानी करोगे तल, इस तरह तो नहीं होना ना। हमने एक रास्ता खोला है, तो वो तमाम लोग जो पिछले कई महीनों से हमें टॉक शोज में, प्राइवेट महफिलों में, अपने तकरीरों में और वन ऑन वन ये रिक्वेस्ट भी कर रहे थे और ऑफर्स भी दे रहे थे कि वी मस्ट सिट, और हमें आपस में बैठ के बात करनी चाहिए, ये तीसरा घर जो है वो सब के लिए ठीक नहीं है, ये है वो है। तो उन सब इस किस्म का ज़हन रखने वालों के लिए हमने एक दरवाजा खोल दिया है। If somebody wants to start a dialogue which definitely was going to start before 24th, so there is an opportunity for those people. As far as we are concerned, जहाँ तक हमारा ताल्लुक है जी यही सवाल था कि आप लोग के एक्चुअली जहाँ तक आपका ताल्लुक है, मुतालबात वही होंगे जो कि एहतजाज से पहले थे, या अब कोई तब्दीली आएगी उनके अंदर? खान साहब ने इस कमेटी के हवाले से उसके TORs जो हैं वो डिफाइन किए हैं, 2 कंडीशंस डिफाइन की है। 9 और मई और 26 के केसों के हवाले से उनके असीरान और उनके जाली मुकदमात, उनकी रिहाई, ये एक पॉइंट है। दूसरा, हाई पावर्ड जुडिशियल कमीशन टू बी एस्टैब्लिश्ड, ये 2 चीजें हैं। राइट। हाँ सर, बीच में क्योंकि एक खबरें आई थी कि शायद बैकडोर कोई राब्ते आपके एस्टैब्लिशमेंट के साथ हो रहे हैं। I don't think PTI is engaging government. मैं समझता हूँ कि इतने बड़े साने के बाद this is the first parliament session and PTI opposition की सबसे बड़ी जमात है, and they need to speak their heart out. और क्योंकि इस इजलास से पहले मुज़ाकराती कमेटी का भी ऐलान हो गया है, तो यूजुअली यू फाइंड गवर्नमेंट्स पीपल इन द पार्लियामेंट, बट सो फार अभी तक कोई फॉर्मल, कोई बाज़ाब्ता डायलॉग के हवाले से कोई राब्ता स्टैब्लिश नहीं हुआ है दोनों तरफ से, न PTI की मुज़ाकराती टीम की तरफ से और ना हुकूमत वक्त की तरफ से। जो रवैया है शेख साहब हुकूमत का, आज आपने सेनेट में भी तकरीर देखी, वो आपको लग रहा है फोर्थ कमिंग है, या आपको लग रहा है कि वो इंटरेस्टेड नहीं है ज्यादा बातचीत में? देखें, ये जो तकरीरें ये कर रहे हैं दे आर प्लेइंग टू द गैलरीज। वो जो इनके मालिकान है, जो इनके जो लीडरान है, मालिकान लफ्ज़ तो शायद इंस्पिरिट यही बनता है क्योंकि इनके लीडर ही इनके मालिक हैं सियासी, तो उनके जज्बात में, और ये जो सेकंड थर्ड कैडर लीडरशिप बैठी हुई यहाँ पे, इनके जज्बात में फ़र्क है। इन्होंने अपनी अपनी दुकानदारी चमका के उधर नंबर शंबर बनाने होते हैं कि नहीं, मैं आज इमरान खान हुआ है क्या छड़िया, तो मैं उनकी पार्टी हुआ है क्या छड़िया। तो वो जिन लोगों ने बात की है, ठीक है, उन्होंने अपनी नौकरियाँ पक्की रखनी है, बट क्या ये अच्छा हो कि ये आपको इनके लीडरान के जज्बात भी आपके सामने रख छोड़ें।
کہ ان کے کیا جذبات ہیں, ان کے کیا تاثرات ہیں. اب کہاں رانا ثناء اللہ فیصل آباد میں اور کہاں یہ تنظیم سازی والے دوست جو ہیں, ایک یہ دوست ہیں, پھر دوسری طرف قابل احترام ہے, خاتون ہے, ان کا بڑا احترام ہے, انہوں نے گفتگو کی, معافی مانگے, شہید ہمارے ہوئے ہیں, مسنگ ہمارے ہیں, اریسٹڈ ہزاروں لوگ ہمارے ہیں, معافی بھی ایسی منگی ہے, اور وہ وہاں ان سے بات کرتے, ان کو جواب دیتے تو بڑا اچھا ہوتا. مگر چلو کوئی بات نہیں, یہ لوگ کرتے رہے. یہ وہ لوگ بیچارے ہیں جن کا کوئی مذاکراتی پروسیس سے ان کی پارٹیوں کے اندر کوئی انپوٹ نہیں ہوتا, سو دے ڈونٹ میٹر ایکچولی. رائٹ. تو اسحاق ڈار صاحب کی اگر آپ نے اسپیچ سنی ہوگی, نائب وزیر اعظم ہے وہ, ایک تو انہوں نے تو بڑی مہربانی کی ہے, انہوں نے تو کنفیشن کر دیا نا. انہوں نے کہا 2024 کے الیکشن ہم نے رگ کیے ہیں, وہ والے آپ نے کیے ہیں, تو پھر اس کو ایکولائز کر لیتے ہیں. دیکھیں جو وہ کہتے ہیں ہم نے کیا, سیدھے بندے نہیں, اپنا کنفیشن آن دا فلور آف دا ہاؤس دے گئے. اس پہ الیکشن کمیشن میں درخواست جانی چاہیے. I'll talk to my political committee actually. نمبر 1. نمبر 2, تو مہربانی ہے اسحاق ڈار جی, وہ گولی نہ چلنے سے لے کے ایریل فائرنگ تک تو آ گئے. بٹ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو آپ کی لسٹ ہے لوگوں کی وہ دے دیں, آپ وہ نہیں دے رہے ہیں ان کو جو زخمی ہوئے ہیں یا شہید ہوئے ہیں. دیں گے جی, دیں گے. آخر ہم عدالتوں میں جو جا رہے ہیں, جو ریٹیں کر رہے ہیں, پٹیشنز کریں گے, وہ دیں گے نا, عدالتوں نے دیں گے, پھر تھوڑے تک بھی پہنچ جان گیا. اس میں جو خواجہ آصف نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے شیخ صاحب, انہوں نے کہا کہ گنڈا پور صاحب کی گارڈز نے ہوائی فائرنگ کی جس کی وجہ سے لوگوں کو نقصان ہوا. ایک فوٹیج بھی آئی. مجھے آپ یہ بتائیں کہ سیف سٹی میں ہزاروں کیمرے لگے ہوئے ہیں, پھر آپ لوگوں کے ڈی ایس این جی ساتھ تھیں, آپ لوگوں کے صحافی موقع پہ موجود تھے, یوٹیوبرز ہمارے بچے ساتھ چل رہے تھے, وی لاگرز چل رہے تھے, کوئی گنڈا پور دے گارڈز دی کوئی ویڈیو تو کھائی دے بندے مارن بھی ہے جی. خواجہ آصف کی تو بات آپ سنیں ہی نہ. خواجہ آصف تو کہہ رہے تھے ایک جنازہ دکھاؤ. کتنی دفعہ دکھائے آپ کو؟ میں نے پریس کانفرنس میں خود ان جنازوں کی ویڈیوز, ان کی قبروں کی ویڈیوز, ان کے فیملیز اور وہ سب میں نے خود دکھائے, ایک ایک بندے کا نام لے کے. وہ کہتا ہے ایک کا دکھاؤ. رائٹ. سو اس وقت اپوزیشن کی الائنس کی بھی بات ہو رہی تھی, جو بڑے عرصے سے پی ٹی آئی کوشش کر رہی ہے یا شاید صحیح کوشش نہیں کری, ہو نہیں سک رہا. مولانا فضل الرحمان ناراض ہے حکومت سے. 17 دسمبر کے بعد وہ کہہ رہے ہیں میں احتجاج کی کال بھی دے سکتا ہوں. یہ اپرچونٹی نہیں ہے پی ٹی آئی کے لیے کہ اس الائنس کو اسٹرانگلی بلڈ کرے؟ There is a level of engagement that we still have with مولانا. گو کہ it was unfortunate کہ ہم انہیں قائل کرتے رہے, مگر وہ پھر بھی 26ویں ترمیم کے حق میں ووٹ دے گئے. اور پھر ابھی وہ جو جلسہ ہوا اس میں انہوں نے, ان کے پارٹی کے لوگوں نے اور ان کے بھائیوں نے ہماری پارٹی پہ اور ہمارے پروونشل لیڈرشپ کے اوپر کافی انگلیاں اٹھائی. اس کے باوجود پارٹی نے ایک لیول آف منیمم انگیجمنٹ رکھا ہے. ہم 24 کو گئے تو مولانا کے لوگ تو ہمارے ساتھ نہیں تھے نا. وہ ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ہم نے کسی ایجیٹیشن کے حوالے سے ہم نے کوئی معاہدہ آپس میں کیا ہوا ہے کہ وی ہیو ٹو ریسیپریٹ. وہ تو وہ اب یہ ہے کہ دیکھیں جب ایک انگیجمنٹ ہو رہی ہوتی ہے تو اس انگیجمنٹ میں بہت سے راستے نکل آتے ہیں. ہو سکتا ہے دیکھیں نا, بہت سی چیزیں ہیں جس پہ ہم کہتے ہیں غلط ہے, مولانا بھی کہتے ہیں وہ غلط ہے, وہ راستے نکل سکتے ہیں. بٹ ابھی اس کے اوپر this a little early to predict something. Right.